बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफ़हीमुल इस्तिलाहात। इस सबक में जो इस्तिलाहात और मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं उनके मानी कुछ इस तरह से हैं। पहला है ग्रेनुलर नेचर, दानेदार या ज़र्राती नौइयत, मौजों की दानेदार या ज़र्राती नौइयत। और दूसरा है एक्सटेंड, तोसी देना, फैलाना। और तीसरा लफ्ज है इंटेग्रल पार्ट, लाजमी जुज़ या जुज़्वे ला यनफिक। और चौथा टाइनी बंडल्स, छोटे गट्ठे या छोटे थब्बे। और पांचवा मोमेंटम, मियारे हरकत या मिकदारे हरकत, MV। और छठा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, बरकनातीसी तैफ या बरकी मकनातीसी तैफ, बरकी मकनातीसी मौजों की फ्रीक्वेंसियों की पट्टी या तादाद की पट्टी। और सातवां है प्रीडोमिनेट, गालिब या हावी होना किसी चीज पर। और आठवां ऑसिलेटिंग, इर्तियाशी या झूलते हुए, थरथराते हुए। अब हम पढ़ने जा रहे हैं द फोटान, फोटान के बारे में। बाकायदा सबक पढ़ते हैं। फोटान। प्लैंक सजेस्टेड दैट, प्लैंक ने मफरूजा पेश किया, तजवीज पेश की, क्या एन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इज नॉट अ कंटिन्यूअस वेव, कि एक बरकी मकनातीसी मौज मुसलसल मौज नहीं होती है, उसके अंदर एक तसलसल मौजूद नहीं होता। बट कंसिस्ट ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ टाइनी पार्टिकल्स, मगर छोटे छोटे जर्रात पर, छोटे छोटे दानों पर मुश्तमिल होती है। उसने कहा कि जो बरकी मकनातीसी मौज है, जैसे सूरज की शुआएं हैं या एक्स रेज है या गैमा रेज वगैरह है, इस तरह की जो मौज है या इस तरह की मौजें हैं वो मुसलसल नहीं होती, उनके अंदर एक तसलसल नहीं होता, मगर क्या होता है कि छोटे छोटे जर्रात पर मुश्तमिल होती है। He assumed that granular nature of the radiations from hot bodies, उसने मफरूजा पेश किया कि गर्म जिस्म से निकलने वाली शुआएं, उनकी जो जर्राती नौइयत है या दानेदार नौइयत है, was due to some property of atoms producing it, वो कुछ एटमों की खसूसियात की वजह से होती है जो ये तश्कील पा रहे होते हैं। यानी किस चीज को तश्कील देते हैं? जो मौज को तश्कील देते हैं। जिन एटमों पर, जिन छोटे छोटे जर्रात पर मुश्तमिल होती हैं मौजें, उनकी खास खसूसियात की वजह से ये ग्रेनुलर नेचर या जर्राती या दानेदार नौइयत जो है वो बन जाती है किसी भी बरकी मकनातीसी मौज की। आइंस्टाइन एक्सटेंडेड हिज आइडिया, आइंस्टाइन ने अपने नजरिए को वुसअत दी, वसी किया, फैलाया। एंड पास्टुलेटेड, और मफरूजा पेश किया, क्या? दैट पैकेट्स आर टाइनी बंडल्स ऑफ एनर्जी, के छोटे छोटे पैकेट या बारीक बारीक छोटे छोटे थब्बे तवानाई के, छोटे छोटे बंडल तवानाई के, आर इंटेग्रल पार्ट ऑफ ऑल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस, तमाम बरकी मकनातीसी मौजों का जुज़्वे ला यनफिक है, लाजमी जुज़्व है या तकमीली जुज़्व है। बात को जरा समझ लीजिए कि आइंस्टाइन एक्सटेंडेड हिज आइडिया, आइंस्टाइन ने प्लैंक के नजरिए को कुछ और आगे बढ़ाया। एंड पास्टुलेटेड दैट, और मफरूजा पेश किया, कौन सा? द पैकेट्स आर टाइनी बंडल्स, ये जो कहा जाता है कि तवानाई छोटे छोटे बंडलों या थब्बों की सूरत में जाती है, तो ये छोटे छोटे थब्बे आर इंटेग्रल पार्ट ऑफ ऑल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, तमाम बरकी मकनातीसी मौजों का लाजमी जुज़ है या तकमीली जुज़ है। एंड दे कुड नॉट बी सब डिवाइडेड, और ये छोटे छोटे बंडल मजीद तकसीम नहीं हो सकते, इनकी ये इनफरादियत है, ये मुनफरद इकाई के तौर पर हिस्सा ले रही होती है, तो ये अलग अलग नहीं होते ये बंडल। उसने कहा कि इन बंडलों पर ही मुश्तमिल होती हैं सारी की सारी बरकी मकनातीसी मौजें, ना कि इनके अंदर एक तसलसल होता है। पिछली स्लाइड में लफ्ज इस्तेमाल किया सी थब्बा। थब्बा पंजाबी च आपां आम बोलते हैं, मसलन पट्ठियां दा थब्बा भर के सुट दिओ या थब्बे च लै के फलानी चीज नूं परे सुट दिओ। अंदाज इहो ही आ, जिवें थब्बे दा लफ्ज आपां इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल एवें ही रोशनी दा एक पैकेट है, ये थब्बा है या गठड़ी है। जिवें आप तुसी वेख लो भी पट्ठे परनाले चों मुसलसल गुजर रहे अगे, जिवें पट्ठे जदों आपां गुजरदे हैं टोके नाल, तो परनाले चों पट्ठे मुसलसल गांह नूं सफर कर रहे हैं।
ایک انداز تے یہ ہے کہ مسلسل سفر کرنا، دوجا انداز یہ ہے کہ تھبے پر کے ایک جگہ تو دوجی جگہ سٹنا، یعنی تھبیاں دی شکل چ کوئی چیز اگے جانی۔ تے روشنی بھی اسی طرح ہی ہے، مسلسل نہیں جاندی جی مشین چوں پٹھے گاں ایک اگے جاندے ہیں، یہ تھبیاں دی شکل چ سفر کرتی ہے، روشنی دے تھبے، روشنی دیاں گٹھڑیاں چھوٹیاں چھوٹیاں۔ تو ہی کالڈ دیز انڈیویزیبل ٹائنی بنڈلز آف انرجی فوٹان، اس نے ان ناقابل تقسیم توانائی کی گٹھڑیوں کو، توانائی کے تھبوں کو فوٹان کہا۔ دا بیم آف لائٹ ود ویو لینتھ لیمڈا، روشنی کا دھارا جس کا طول موج لیمڈا ہے، کنسسٹ آف اسٹریم آف فوٹان، وہ فوٹان کے ایک دھارے پر مشتمل ہوتا ہے، یعنی روشنی کا ایک دھار مسلسل، یہ دراصل فوٹان کے دھاروں پر مشتمل ہوتا ہے، توانائی کے ان بنڈلوں یا ان گٹھڑیوں کے تسلسل پر مشتمل ہوتا ہے، ٹریولنگ ایٹ اسپیڈ سی، جو کہ سی رفتار کے ساتھ حرکت کر رہے ہوتے ہیں، یعنی روشنی کا ایک دھارا جو ہے وہ دراصل ان فوٹان کے دھارے پر مشتمل ہوتا ہے جو کہ سی رفتار کے ساتھ حرکت کرتے ہیں۔ اینڈ کیریز انرجی ایچ ایف، اور ہر بنڈل کے اندر توانائی ایچ ایف ہوتی ہے، ایف فریکوینسی ہے اور ایچ پلینکس کا مستقل ہے۔ فرام تھیوری آف ریلیٹیوٹی، نظریہ اضافت سے مومنٹم پی آف دا فوٹان از ریلیٹڈ ٹو انرجی ایز، جو کسی فوٹان کا مومنٹم ہے یا معیار حرکت ہے یا مقدار حرکت ہے، وہ توانائی کے ساتھ کس طرح سے منسلک ہے۔ آئیے دیکھیے اس فارمولے میں E برابر پی سی، پی جو ہے وہ مومنٹم ہے اور E اس بنڈل کے اندر توانائی ہے، اور وہ بنڈل جو ہے وہ سی رفتار کے ساتھ یعنی روشنی کی رفتار کے ساتھ حرکت کرتا ہے۔ تو E ہمیں پتا ہے E برابر ایچ ایف، فوٹان کی جو توانائی ہے وہ E برابر ایچ ایف کے فارمولے سے دی گئی ہے، تو E کی جگہ ایچ ایف لکھا اور آگے آ گیا پی سی، پی کو الگ کر لیا اور پی برابر ہو گیا ایچ ایف بٹے سی، سی نیچے تقسیم ہو گیا، یہ مساوات نمبر 2 آ گئی، اور یہاں سے پی برابر ایچ اور ایف بٹے سی کو ذرا الگ کر کے لکھ لیا بریکٹ کے اندر، اور ایف بٹے سی آگے آ جائے گا ایچ بٹے لیمڈا، یعنی ایف بٹے سی کی قیمت 1 بٹے لیمڈا آ گئی۔ مساوات نمبر 3 میں ایف بٹے سی کی قیمت 1 بٹے لیمڈا آ گئی۔ اس کو ہم آگے چل کر آپ کو بتائیں گے کہ یہ کس طرح سے قیمت آ گئی، ہے بہت آسان ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایف کی جگہ پہ ہم لکھ سکتے ہیں 1 بٹے ٹی، ایف از ریسیپروکل ٹو دی ٹائم پیریڈ، یعنی وقت کا جو الٹ ہے وہ فریکوینسی ہوتی ہے، ایف ہوتا ہے، تو ایف کی جگہ پہ 1 بٹے ٹی لکھ دیں تو وہ ٹی بٹے سی آ جائے گا، یا سی جو رفتار ہے وی بٹے ٹی، تو وی بٹے ٹی جو فاصلہ لیمڈا ہو جاتا ہے، تو اس طرح سے کر کے ہم لکھ سکتے ہیں پی برابر ایچ انٹو ایف بٹے سی ہے، اور آگے ہے ایچ، ایف بٹے سی کی قیمت ہو گئی 1 بٹے لیمڈا، تو ایچ بٹے لیمڈا آ گیا، یہ مساوات نمبر 3 ہے۔ نوٹ دیٹ لیمڈا برابر سی ٹی، نوٹ کیجئے گا کہ لیمڈا برابر سی ٹی، لیمڈا کی قیمت جو ہے وہ سی ٹی ہوتی ہے، جیسے فارمولا ہے ایس برابر وی ٹی، ایس برابر وی ٹی، ایس کی جگہ لیمڈا آ گیا کیونکہ یہ فاصلہ ہے طول موج، ایک موج کا طول ہے، تو ایس برابر وی ٹی، وی کی جگہ پہ سی آ گیا یعنی روشنی کی رفتار، اور ٹی ساتھ آ گیا، تو ایس برابر وی ٹی کی جگہ کی بجائے لیمڈا برابر سی ٹی آ گیا، تو لیمڈا برابر سی الگ کر کے لکھ لیا، ٹی ہوتا ہے ریسیپروکل آف فریکوینسی، فریکوینسی کا الٹ 1 بٹے ایف، تو اس طرح سے آ گیا لیمڈا برابر سی بٹے ایف، سب سے نیچے والا سٹیپ، لیمڈا برابر سی بٹے ایف، یا پھر دونوں رقموں کو الٹ دیا، 1 بٹے لیمڈا برابر ایف بٹے سی، تو اس فارمولے سے ہم اس بنڈل کا، اس تھبے کا، توانائی کے تھبے کا، توانائی کی اس گٹھڑی کا طول موج معلوم کر سکتے ہیں۔ یہ توانائی کے تھبوں پر مشتمل موج ہے، اس کا طول موج جو ہے وہ لیمڈا، 1 بٹے لیمڈا برابر ایف بٹے سی، یا لیمڈا برابر سی بٹے ایف۔ اس میں سب سے پہلے تصویر کی طرف دیکھیے گا کہ مختلف طول موج کی اور مختلف فریکوینسی کی جو جسم سے شعاعیں نکلتی ہوئی دکھائی گئی ہے، اور ان کا جو ٹیف ہے، جو پٹی بنتی ہے ان فریکوینسیوں کی اور طول موج کی، وہ سامنے کی شکل میں دکھائی گئی ہے۔ آپ دیکھیے سب سے اوپر ہے گیما ریز لکھا ہوا ہے، اور اس سے بھی اوپر جو 2 پٹیاں ہیں، نیچے 2 کالم ہے، پہلا بائیں طرف فریکوینسی ہے ہرٹز میں،
हर्ट्ज इकाई है फ्रीक्वेंसी की, और दूसरा कॉलम है वेवलेंथ, तूले मौज, ये मीटर में दी गई है। आप देखिएगा बीच में शुआओं के नाम लिखे हुए हैं, बरकी मकनातीसी शुआओं के। गैमा शुआएं, इनका जो है वो हल्का या इनकी हद या इनकी रेंज जो है वो आप देख रहे हैं 10 की ताकत -10 मीटर तक होती है। 10 की ताकत -10 मीटर से ऊपर यानी 11 मीटर तक होती है। उसके बाद फिर एक्स रेज शुरू हो जाती है। ये एक्स रेज की जो रेंज है वो 10 की ताकत -10 मीटर तक होती है। और उसके बाद फिर नीचे अल्ट्रा वायलेट बालाए बनफशी शुआओं की रेंज शुरू हो जाती है। ये भी आपको नजर आ रही है बालाए बनफशी शुआएं। और उससे नीचे जो है वो विजिबल स्पेक्ट्रम, जो नजर आने वाला मरई हिस्सा जिसमें 7 रंग जो है वो नजर आ जाते हैं, तो उसमें फिर ये हिस्सा 10 की ताकत -6 मीटर तक होता है, यानी 1 माइक्रोमीटर तक। तो यही हिस्सा सिर्फ नजर आता है। इससे ऊपर वाला ना गैमा शुआएं नजर आती है, ना एक्सरेज, ना ही अल्ट्रा वायलेट बालाए बनफशी, और इनके तादाद या फ्रीक्वेंसियां दाएं बाएं जो है वो दी गई हैं। इससे नीचे वाली इंफ्रारेड ज़ेरीन सुर्ख है, ये भी फिर नजर नहीं आती, और इसका भी जो तूले मौज है ये दाएं तरफ वाले कॉलम में दिया गया है और फ्रीक्वेंसी बाएं तरफ वाले कॉलम में। और उससे नीचे माइक्रोवेव छोटी मौजें, खुर्द मौजें, उनकी रेंज भी दी गई है। उससे नीचे शॉर्ट रेडियो वेव्स, छोटी रेडियाई मौजें, उनका जो है फ्रीक्वेंसी और तादाद भी दिया गया है। और उससे नीचे जो है वो टेलीविजन एंड एफएम वेव्स का दिया गया है। एएम जो है वो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन रेडियो वेव्स, उसका जो है वो फ्रीक्वेंसी और तूले मौज जो है वो दिया गया है। सबसे आखिर में लॉन्ग रेडियो वेव्स, लंबी रेडियाई मौजें, उनका तूले मौज दिया गया है और साथ फ्रीक्वेंसी दी गई है। आप यहाँ से देख रहे हैं कि सिर्फ विजिबल जो रीजन है वही बना रहा है एक स्पेक्ट्रम जो रंगों पर मुश्तमिल है, यानी जो नजर आते हैं रंग फ्रीक्वेंसियों के, बाकी तमाम नजर नहीं आते। तो इसी तरह यहाँ बाएं तक लिखा भी हुआ है, दिस टेबल रिलेट्स द क्वांटा, ये जो शेड्यूल जो है वो दिया गया है ये क्वांटा से ताल्लुक रखता है। एमिटेड इन डिफरेंट रीजन, मुख्तलिफ हलकों से जो निकल रहा है तवानाई रोशनी जो निकल रही है, ऑफ द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, बरकी मकनातीसी तैफ विद एनर्जी तवानाई के साथ, ये पूरा बरकी मकनातीसी मौजों का तैफ है जो आपको दिखाया गया है। एट द हाई एंड जो बुलंद मकाम है, इस शुआओं की जो तरतीब दी गई है, गैमा रेज जो सबसे ऊपर बुलंदी पर, गैमा रेडिएशन विद एनर्जी 1 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, गैमा शुआएं हैं जिनकी तवानाई 1 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट या 1 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। इस इजीली डिटेक्टेड, आसानी से शनाख्त हो सकती है एज क्वांटा, क्वांटा के लिहाज से, यानी बतौर क्वांटा तवानाई के पैकेटों के अंदाज से ये आसानी से शनाख्त की जा सकती है और इनकी तवानाई 1 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। एंड काउंटर बाय रेडिएशन डिटेक्टर, शुआई शनाख्त कुनिंदा के जरिए, डिटेक्टर शनाख्त करने वाले आले के जरिए, एंड काउंटर और शुमार कुनिंदा के जरिए शनाख्त करने वाला आला शनाख्त करता है कि ये शुआएं कौन सी है, ये गैमा है, एक्सरेज है, बालाए बनफशी है, इंफ्रारेड है या ज़ेरी सुर्ख है, या फिर इनका शुमार भी करता है कि इकाई वक्त में 1 सेकंड में कितनी जो है वो शुआएं एक मकाम से गुजरी है या एक मकाम से निकली है या किसी मकाम पर आकर गिरी है। तो पूरे फिक्रे का मतलब इस तरह से बनता है, एट द हाई एंड, बुलंद तरीन मकाम पर इस फहरिस्त में गैमा रेडिएशन विद एनर्जी 1 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज इजीली डिटेक्टेड, गैमा शुआएं जिनकी तवानाई 1 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है आसानी से शनाख्त हो सकती है एज क्वांटा, बतौर क्वांटा, बाय रेडिएशन डिटेक्टर एंड काउंटर, शुआई शनाख्त कुनिंदा के जरिए और शुआई शुमार कुनिंदा के जरिए। एट द अदर एंड, दूसरे सिरे पर, द नीचे वाले सिरे पर जहां लॉन्ग रेडियो वेव्स और ऊपर रेडियो वेव्स लिखा हुआ है, तो एट द अदर एंड दूसरे सिरे पर द एनर्जी ऑफ फोटॉन ऑफ रेडियो वेव्स, रेडियाई शुआओं के फोटानों की तवानाई इज ओनली अबाउट 10⁻⁻10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये सिर्फ 10 की ताकत -10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है।
یعنی جو اوپر والی شعاعیں ہیں ان کی توانائی ان میں بہت زیادہ ہے، ان کا تعدد فریکوینسی بہت زیادہ ہے اور ان کی طول موج جو ہے وہ چھوٹی ہے، اور جو ہم نیچے آتے جائیں گے شعاعوں کی توانائی کم ہوتی جائے گی اور ان کا تعدد بھی جو ہے وہ کم ہوتا جائے گا. دوسرے الفاظ میں ان کا جو طول موج ہے شعاعیں لمبی ہوتی جائیں گی. So millions of photons are needed. اس طرح دسیوں لاکھ فوٹانوں کی ضرورت ہوتی ہے. کس لیے؟ ٹو ڈیٹیکٹ اے سگنل، ایک سگنل کی شناخت کے لیے یا ایک سگنل بننے کے لیے دسیوں لاکھ فوٹان مل کر ایک سگنل تشکیل دیتے ہیں. اینڈ ہینس ویو پراپرٹیز آف ریڈیو ویوز پریڈومینیٹ. اور اس طرح جو موجی خصوصیات ہیں ریڈیائی موجوں کی، ریڈیائی لہروں کی جو موجی خصوصیات ہیں وہ غالب ہوتی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دسیوں لاکھ فوٹان مل کر ایک موج بنا دیتے ہیں، ایک موج کی تشکیل دیتے ہیں. اس طرح جو ریڈیائی موجیں ہیں ان پر موجی خصوصیات جو ہے وہ غالب ہوتی ہے. دا کوانٹا آر سو کلوزڈ. کوانٹا کوانٹم کی جمع ہے یعنی پیکٹ کی جمع. یہ پیکٹ توانائی کے اتنے قریب ہوتے ہیں ان انرجی ویلیو، توانائی کی قیمت میں، ان کی توانائی کی قیمت میں جو یہ کوانٹا ہے، توانائی کی گٹھڑیاں ہیں، یہ اتنی قریب ہوتی ہیں that radio waves are detected as continuous waves کہ ریڈیائی موجیں جو ہے وہ مسلسل موجوں کی صورت میں شناخت ہو سکتی ہیں. کہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے موجوں کے اندر خاص تسلسل ہو، کیونکہ کوانٹا جو ہے توانائی کے جو پیکٹ ہیں وہ خاص ایک تسلسل کے ساتھ جو ہے وہ بہاؤ میں رہتے ہیں اور اس طرح محسوس ہوتا ہے کہ موجوں میں ایک خاص تسلسل ہے. اس لیے موجی خصوصیات ان موجوں پر غالب ہوتی ہے، حاوی ہوتی ہے. ایگزامپل مثال ہے ایک، assuming you radiates as does a black body. فرض کریں کہ آپ شعاعیں خارج کر رہے ہیں جس طرح سے سیاہ جسم کرتا ہے، یعنی آپ کا جسم شعاعیں خارج کرتا ہے جس طرح سے کوئی کالا جسم شعاعیں خارج کرتا ہے. at your body temperature about 37 ڈگری سینٹی گریڈ، جب آپ کے جسم کا درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ ہوتا ہے. سوال کا مطلب یہ ہے کہ فرض کریں کہ آپ کا جسم، ہمارا جسم جو ہے شعاعیں خارج کرتا ہے جس طرح سے کوئی کالا جسم شعاعیں خارج کرتا ہے، اور ہمارے جسم کا درجہ حرارت شعاعیں خارج کرتے وقت 37 درجے سینٹی گریڈ ہوتا ہے. تو کیا at what wavelength do you emit the most energy؟ کس طول موج کی زیادہ سے زیادہ توانائی خارج ہوگی؟ یعنی جو توانائی خارج ہوگی اس کی جو شعاعوں پر مشتمل، جو موجوں پر مشتمل توانائی خارج ہوگی اس کی طول موج زیادہ سے زیادہ، یعنی جو زیادہ سے زیادہ موجیں خارج ہوں گی اس کا طول موج کتنا ہوگا، یہ ہم نے معلوم کرنا ہے. تو رقم میں جو چیزیں دی گئی ہیں وہ الگ کر کے لکھ لی ہم نے. T برابر ہے ہمارے جسم کا درجہ حرارت 37 درجے سینٹی گریڈ، اور اس میں 273 جمع کیا تو کیلون میں تبدیل کر دیا، 310 کیلون آ گیا. تو وینس کانسٹنٹ اس میں استعمال ہوگا، یہ 2.9 کی طاقت -3 میٹر کیلون ہے، اور ہم نے معلوم کرنا ہے لیمڈا میکسیمم. تو فارمولا ہے ہمارے پاس لیمڈا میکسیمم ضرب ٹی برابر کانسٹنٹ. تو لیمڈا میکسیمم معلوم کرنا ہے، وہ ایک طرف لے گئے، ٹی جو ہے وہ دوسری طرف جا کر تقسیم ہو گیا کانسٹنٹ بٹے ٹی. کانسٹنٹ کی قیمت، مستقل کی قیمت 2.9 کی طاقت -3 ہے اور ٹی کی قیمت 310 ہے. لہذا اس کو حل کیا رقم کو تو جواب آیا برابر 9.35 کی طاقت -6 میٹر. یہ آ جائے گا طول موج، جو زیادہ سے زیادہ شعاعیں خارج ہوں گی اس کا طول موج. یہ برابر ہو گیا 9.35 مائکرو میٹر، 10 کی طاقت -6 مائکرو کے برابر ہوتا ہے. تو
रेडिएशन लाइज कहाँ है? ये रेडिएशन पूरे पिछली जो तस्वीर हमने पढ़ी है, पूरा स्पेक्ट्रम है, टैप है, पूरा पट्टी है, उसमें ये मौजें कहाँ पे वाक़ हैं? द रेडिएशन लाइज इन द इनविजिबल इंफ्रारेड रीजन। ये जो शुआएं खारिज हुई हैं ये कहाँ पे मौजूद होंगी? इनविजिबल इंफ्रारेड रीजन, नादीदा ज़ेरी सुर्ख हल्का। एक हल्का तो था ऊपर जहां से एक स्पेक्ट्रम जो है रंगों की पट्टी नजर आती है, ज़ेरी सुर्ख हल्का, सुर्ख से नीचे वाले हल्के में ये वाली शुआएं मौजूद होंगी। इसका रंगों के साथ से कोई ताल्लुक नहीं है, नजर नहीं आएंगी। एंड इज इंडिपेंडेंट ऑफ स्किन कलर, और जिस्म का जो रंग है, जिल्द का रंग है, उससे आजाद होंगी क्योंकि ये नजर नहीं आती। अगर रंगदार सातों रंगों में से कोई रंग होता तो फिर हम कह सकते थे कि जिल्द के रंग पर शुआएं खारिज होने का इन्हिसार है। तो लिहाजा ये ना नजर आने वाली शुआएं हैं, इंफ्रारेड रीजन के अंदर, ज़ेरी सुर्ख हल्के के अंदर ये मौजूद है। मिसाल, अगली मिसाल है, व्हाट इज द एनर्जी ऑफ अ फोटान? फोटान की तवानाई क्या होगी? इन अ बीम ऑफ इंफ्रारेड रेडिएशंस, ज़ेरी सुर्ख शुआओं की जो एक धार है, ज़ेरी सुर्ख शुआओं की एक धार है, उसमें फोटान की तवानाई कितनी होगी? ऑफ वेवलेंथ 1240 नैनोमीटर, और उस शुआओं की जो तूले मौज है वो 1240 नैनोमीटर है। सवाल इस तरह से है कि व्हाट इज द एनर्जी ऑफ अ फोटान इन अ बीम ऑफ इंफ्रारेड रेडिएशंस, जो ज़ेरी सुर्ख शुआओं की एक धार है उसके अंदर फोटान की तवानाई क्या होगी, और उस जो शुआएं मौजूद हैं उसके अंधार के अंदर उन शुआओं का तूले मौज जो है वो 1240 नैनोमीटर है। तो सोल्यूशन हल है इसका, लैम्डा दिया गया है 1240 नैनोमीटर, ये बराबर हो गया 1240 × 10 की ताकत -9 मीटर। 10 की ताकत -9 एक नैनो के बराबर होता है। तो H की कीमत हमें पता है, प्लैंक्स कांस्टेंट, प्लैंक का मुस्तकिल 6.63 × 10 की ताकत -34 जूल सेकंड, और C आपको मालूम है रोशनी की रफ्तार 3 × 10 की ताकत 8 मीटर फी सेकंड, और हमें पता है फार्मूला E बराबर HF, और HF बराबर HC बटे लैम्डा। तो हमारे पास कीमतें दी गई है, E बराबर हो गया H की कीमत 6.63 × 10 की ताकत -34, और C की कीमत 7 है 3 × 10 की ताकत 8, और नीचे लैम्डा पता है हमें 1240 × 10 की ताकत -9 मीटर। तो इन सब को हल कर लिया तो जवाब आया E बराबर 1.6 × 10 की ताकत -19 जूल्स, और हम लिख सकते हैं, और 10 की ताकत -19 जूल जो है वो 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर होता है। तो हम लिख सकते हैं 1.6 × 10 की ताकत -19 जूल्स 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर होता है। तो लिहाजा हम E की कीमत लिख सकते हैं 1.0 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये आएगी तवानाई की कीमत उस फोटान की जिसकी जो तूले मौज है 1240 नैनोमीटर है।